दर्द गुर्दा किडनी पेन। नाजरीन, दर्द गुर्दा एक ऐसी हालत है जिसमें इस कदर शिद्दत से दर्द होता है कि मरीज़ दर्द की अजियत से लोट पोट हो जाता है। मरीज़ शदीद अजियत का शिकार होता है और मकामी दर्द को बड़े ज़ोर से दबाता है कि शायद दर्द में कमी आ जाए, लेकिन जब तक पत्थरियों की सूरत में मौजूद संगरेज़ा पेशाब के रास्ते निकल न जाए सुकून नहीं मिलता है। नाजरीन, अगर इस दर्द की वजह गुर्दे में सोजिश हो तो ये दर्द धीमा धीमा हर वक्त होता रहता है और इसके साथ पेशाब की जलन भी पाई जाती है। पेशाब सुर्ख या जरद रंग का बार बार और थोड़ा थोड़ा आता रहता है। बाज़ औक़ात उम्र के मुताबिक बंद भी हो जाता है और इसके साथ कमर दर्द हर वक्त रहने लगता है। और अगर वर्म की वजह से गुर्दे में दर्द हो तो दर्द के साथ साथ मरीज़ के हाथ और पाँव पर सूजन भी हो जाती है। नाज़रीन, दर्द गुर्दा की मजाज के लिहाज से चार अक़साम हैं। नंबर 1 दर्द गुर्दा रियाही, नंबर 2 दर्द गुर्दा सफरावी, नंबर 3 दर्द गुर्दा असाबी, नंबर 4 दर्द गुर्दा सुदावी। हम इस वीडियो में इन चार अक़साम का तफसील से जिक्र करेंगे। दर्द गुर्दा रियाही। नाज़रीन, दर्द गुर्दा की इस किस्म में गुर्दा के उज़लात में सोजिश हो जाती है। इस सोजिश की वजह से फालतू मादे जिनमें यूरेट्स, सल्फेट, यूरिक एसिड, ऑक्सलेट, फास्फेट और क्लोराइड वगैरह जिस्म से खारिज नहीं हो पाते हैं और ये फालतू मादे गुर्दे की बारीक नालियों में जमा होने लगते हैं, जो बाद में पत्थरियों की शक्ल इख्तियार करके दर्द का सबब बनते हैं। पेशाब स्याही माइल सुर्ख या जर्दी माइल सुर्ख और कम मिकदार में आता है। कभी कभी उम्र रसीदा लोगों में पेशाब बंद भी हो जाता है। इलाज के लिए सूंड 50 ग्राम, नमक स्याह 25 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, रेवूंद खताई 40 ग्राम, पुदीना खुशक 40 ग्राम। सब चीज़ें करीबी पंसार स्टोर से ख़रीद लें। अच्छी तरह साफ़ करके ग्राइंडर करें और सफ़ूफ बना लें। कलमी शोरा, पखड़ा, अजवाइन और पुदीना बराबर वज़न 3 ग्राम डालकर 1 कप कहवा तैयार कर लें। 3 ग्राम दवा दिन में 2 दफ़ा इस कहवे से इस्तेमाल कराएं। ग़िज़ाओं में दाल मूंग, शलजम पीले, मूंगरे, नमकीन दलिया, आम का अचार, जौ के सत्तू, काली मिर्च, मुरब्बा आम, मुरब्बा अदरक, कहवा अदरक शहद वाला, कहवा सौंफ पुदीना, कहवा ज़ीरा सफ़ेद, ज़ीरे की चाय, ऊँटनी का दूध, रोगने ज़ैतून, पपीता, खजूर, खरबूजा, शहतूत, किशमिश, अंगूर, मीठे आम, गलकंद दूध, ये ग़िज़ाएँ मुफीद हैं। दर्द गुर्दा सफरावी। ये दर्द सफरा की ज़्यादती की वजह से है। जब खून में सफरा की मिकदार बढ़ जाती है, गुर्दों में फ़िल्ट्रेशन के लिए जब ये खून जाता है तो ये सफरावी खून अपनी गर्मी और तेज़ी से गुर्दों में सोजिश पैदा कर देता है। वजूहात में पेशाब को देर तक रोके रखना, कसरत सिगरेट नोशी करना, कसरत जमा, ज़्यादा गोश्त खाना, सुजाक का मर्ज़ होना, वर्मे जिगर, मुर्गन ग़िज़ाओं का कसरत इस्तेमाल करना और विरासत में पाए जाने वाले गुर्दे के अमराज वगैरह इसकी वजूहात हैं। नाज़रीन, सफरावी सोजिश के नतीजे में पेशाब की कमी हो जाती है। पेशाब जरद रंग का जलन के साथ थोड़ा थोड़ा आने लगता है। गुर्दों पर बोझ और दबाव महसूस होता है। तपकन का एहसास होता है। घबराहट महसूस होती है और पसलियों के नीचे मकामे गुर्दा पर दर्द की एक तेज़ लहर उठती है, जो कभी मुसलसल चलती है और कभी मादूम हो जाती है। इसके अलावा ठंडे पसीने आते हैं। इस किस्म में दर्द अक्सर दाईं तरफ ही होता है। अगर अल्ट्रासाउंड करवाई जाए तो दाईं तरफ का गुर्दा साइज में सफरावी सोजिश हो जाने की वजह से बड़ा दिखाई देता है। ये दर्द गुर्दा मकामे गुर्दा पर घूम कर पीछे की तरफ भी जाती है। कभी इस दर्द की लहर खसियों तक भी जाती है। औरतों में अंदामे नहानी तक जाती हुई महसूस होती है। बहुत तड़पाने वाला दर्द होता है, जिसको हो बस वही जानता है। पत्थरियों की वजह से भी ये दर्द होता है। दर्द की शिद्दत से कभी मरीज़ को के भी आ जाती है, जिसके बाद मुंह का जायका कड़वा हो जाता है। नाज़रीन, इस दर्द की मखसूस अलामत ये है कि जब ये दर्द होना होती है, इससे पहले 6 या 8 घंटे पेशाब नहीं आता है। नाज़रीन, इस दर्द के इलाज के लिए ज़ीरा सफ़ेद, तुखम कासनी, सोडा कूर्दनी 50-50 ग्राम, गुल नीलोफर, गुल सुरख ईरानी 25-25 ग्राम, कलमी शोरा और जोखार 10-10 ग्राम। सब चीज़ें करीबी पंसार स्टोर से परचेज़ करें। अच्छी तरह ग्राइंडर करके सफ़ूफ बना लें।
3 گرام سفوف مریض کو صبح و شام مکئی کے بھٹے ابال کر اس پانی سے کھلائیں۔ اس کے ساتھ مریض کو دن میں ایک دفعہ 60 گرام عرق کاسنی میں 20 گرام شربت بازوری مکس کر کے پلائیں۔ اس کے علاوہ پیشاب لانے کے لیے آب تربوز اور کچی لسی پلانا بھی مفید ہے۔ غذاؤں میں کدو، کھیرا، شلجم سفید، ککڑی، گجریلا، فرنی، گاجر کی کھیر، پیٹھے کی مٹھائی، لگاٹ، 7 اپ دودھ، مکھن، میٹھی لسی، الائچی بی دانے والا قہوہ، ٹھنڈا دودھ، مالٹا، موسمی، لیچی، آئس کریم، فلودہ، فروٹر، شربت سندر اور پینے والی اشیاء زیادہ استعمال کرانا مفید ہے۔ درد گردہ اعصابی۔ ناظرین، اس میں درد تو نہیں ہوتا ہے لیکن مقام گردہ پر نرم نرم بوجھ ہر وقت رہتا ہے۔ نیند بہت زیادہ آتی ہے، پیشاب سفید اور بکثرت آنے لگتا ہے، کمر میں ہر وقت درد رہتا ہے، سستی اور کاہلی چھائی رہتی ہے، منہ کا ذائقہ پھیکا ہوتا ہے، قوت با بالکل ختم ہو جاتی ہے، عورتوں میں حیض آنا بند یا نہایت کم ہو جاتا ہے۔ رطوبت والی غذائیں زیادہ کھانا، تنگ و تاریک جگہ پر رہائش کا ہونا، دودھ، ملائی اور مکھن جیسی غذاؤں کا بکثرت استعمال کرنا اس کی وجوہات ہیں۔ اس کے علاج کے لیے دار چینی 30 گرام، لونگ 20 گرام، جوتری 10 گرام، سب چیزیں قریبی پنسار سٹور سے خرید لیں، اچھی طرح صاف کر کے گرینڈر کر کے سفوف بنا لیں۔ 3 گرام دوا دن میں 2 دفعہ دار چینی لونگ کے قہوے کے ساتھ دیں۔ غذاؤں میں انڈے کی زردی، بڑا گوشت، مچھلی بیسن والی، دال چنے، کریلے، ٹماٹر، حلیم، بڑا قیمہ اور اس کے کباب، پیاز، کڑھی، بیسن کی روٹی، چھہارے، بنے ہوئے چنے، جاپانی پھل، خشک ناریل، بیسن کا حلوہ، اناب کا قہوہ، باجرے کی روٹی۔ اس کے علاوہ لیموں کا اچار، مربہ آملہ، مربہ حریر، مربہ بی، مونگ پھلی، شربت انجبار، شربت سکنجبین، جامن، فالسا، یہ غذائیں مفید ہیں۔ درد گردہ سوداوی۔ یورک ایسڈ اور دیگر مادے گردوں میں سردی کی وجہ سے رک کر پتھری کی شکل اختیار کر جاتے ہیں۔ اس قسم میں اٹھنے بیٹھنے یا جھکنے کی حالت میں ہی درد ہوتا ہے، کیونکہ ایسی حالت میں پتھری کے ہلنے سے یا مقامی جگہ پر چبھنے سے درد ہوتا ہے۔ اس قسم میں بلڈ پریشر نہایت کم ہو جاتا ہے، جسم پر نیلے رنگ کے دھبے پڑنے لگتے ہیں، قبض رہتی ہے، طبیعت چڑچڑی رہنے لگتی ہے، پیشاب سیاہی مائل سفید بکثرت آنے لگتا ہے، ٹانگوں میں درد رہنے لگتا ہے۔ علاج کے لیے کچری 20 گرام، سونف 20 گرام، بائی کارب 6 ماشا، نوشادر 6 ماشا، 7 پودینہ 2 ماشا، گرینڈر کر کے 14 پڑیاں بنا لیں۔ ایک پڑیا صبح اور ایک شام کو تازہ پانی سے کھلائیں۔ غذاؤں میں دال مونگ، شلجم پیلے، مونگرے، نمکین دلیا، آم کا اچار، جو کہ ستو، کالی مرچ، مربع آم، مربع ادرک، حریرہ بادام، حلوہ بادام، قہوہ ادرک شہد والا، سونف پودینے کا قہوہ، زیرے کی چائے۔ اس کے علاوہ اونٹنی کا دودھ، روغن زیتون، پپیتا، کھجور، خربوزہ، شہتوت، کشمش، انگور، آم شیریں، دودھ، عرق سونف، عرق زیرہ، سرسوں کا ساگ، میتھی، دال مسور، مچھلی شوربے والی، یہ غذائیں سوداوی درد گردہ میں مفید ہیں۔ ناظرین، آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کے بارے میں کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا اس سکرین پر آنے والے نمبر پر واٹس ایپ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ فی امان اللہ۔